रसूंगर हज़कलम मरजान कुतुब। अगली सुबह वो सब नाश्ते के बाद उसी जगह पहुंचे जहां बैनुल-अक़वामी सतह पे मेडिकल एड का इंतजाम किया गया था। कल की निस्बत आज वहां सिक्योरिटी के इंतजामात सख्त थे। उन्हें कल की तरह आज भी मरीजों को देखते देखते दोपहर हो गई। सूरज गर्मी बरसा रहा था। हालांकि सर्दियां बस कुछ माह की मेहमान थी। कुछ देर ही गुजरी होगी जब एक नर्स ने उसके टेबल पे कुछ ऐसी राजदारी से कागज का टुकड़ा रखा कि नजफ ने चौंक कर उसे देखा, मगर सबने वहाँ मास्क पहन रखे थे, इसलिए वो उसका चेहरा नहीं देख सकी। कुछ नासमझी से उसने कागज को सीधा करके खोला और अंदर अंग्रेजी के अल्फाज को देखकर चौंक गई। We have nothing to do with that boy. We want that paper and you. चंद पल नासमझी से कुछ सोचती रही। कागज तो अभी तुराब के पास था, और अगर इन लोगों को मालूम हो गया वो मुजाहिद है, अपनी हिफाजत बहुत अच्छे से करने आती है उसे। खुद को डपटते ही कागज छोटे टुकड़ों में तकसीम करके नीचे पड़े डस्टबिन में फेंक दिया। खैमे के सामने गुजरती उस नर्स ने वो मंजर देख लिया, जबकि नजफ फिर से अपने कामों में मसरूफ हो गई। मैम, आपको साथ वाले कैंप में बुला रहे हैं। ये कोई ताज्जुब की बात नहीं थी। वो सब एक दूसरे की मदद करने के लिए एक से दूसरे खैमे में जा रहे थे, इसीलिए नजफ सर हिलाकर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई और फिर बाहर निकलते ही देखने लगी कि उसे किस खैमे में जाना है। तभी उसकी पुश्त से कोई चीज लगी और दुरे नजफ का सांस थम गया। वो पलटे बगैर भी जानती थी कि जो चीज उसकी पुश्त से लगाई गई है वो बंदूक की नाल है। चेहरा फेर कर उसने अतराफो जवानिब में देखा, मगर सब अपने अपने कामों में मसरूफ इधर से उधर तेजी से आ जा रहे थे। उसको चलता ना पाकर नाल पीछे करके फिर से लगाकर उसे पूरी कुव्वत से आगे धकेला गया। लड़खड़ा कर उसने बामुश्किल खुद को संभाला और फिर साइड पे होके चलने लगी। You are मरवान बिन साद's man. He is the one who sent you, isn't he? तुम मरवान बिन साद के आदमी हो, उसी ने तुम्हें भेजा है ना? उसके मधन सवाल पर पीछे चलते आदमी ने कुछ नहीं कहा। दुरे नजफ अगर चाहती तो उस शख्स को एक लम्हे में धूल चटा सकती थी, मगर उसने कोई मुज़ाहमत नहीं की और खामोशी से चलते हुए साइड सड़क के किनारे ही जीप में बैठ गई। अंदर ड्राइविंग सीट संभाले शख्स ने कपड़े का स्याह मास्क पहन रखा था, और उस बंदे ने भी जिसने उस पर बंदूक रखी थी, मगर उनका लिबास और चेहरे के निकाब मुख्तलिफ थे। वो चाहती तो यहाँ से भी चकमा देकर निकल सकती थी, मगर वो मज़ाहमत क्यों नहीं कर रही थी। जीप के स्टार्ट होने पे पैसेंजर सीट वाले ने स्याह पट्टी उसकी गोद में फेंक के बंदूक तानी, जबकि उसने खामोशी से आंखों पे अच्छी तरह पहन ली कि वैसे भी उसका इरादा बस मरवान बिन साद को देखकर अपने शक की तस्दीक करना थी। जीप ऊंचे नीचे खराब रास्तों से होते हुए बिला आखिर 15 मिनट बाद अपनी मंजिल को पहुंची। जीप के रुकते ही कब्ल इसके वही बंदा उसे बाजू से घसीट कर निकालता, वो खुद ही बाहर निकल आई। बंदूक की नाल एक बार फिर उसकी पुश्त से आ लगी और यूं ही उसको एक इमारत में ले जाया गया। लोगों की तेज तेज ज़रबी और मुख्तलिफ जुबानें बोलने की आवाजें उसके कानों से टकराती तो कभी गोलियों की बौछार। यकीनन वहाँ भी मशकें की जा रही थी। उसको जैसे ही आगे धक्का दिया गया, उसने बामुश्किल अपना हाथ आगे बढ़ाकर खुद को सहारा दिया, और जिस चीज को उसने थामा वो दीवार का कोना था। क्या ये वही लड़की है? अरबी में कोई आवाज आई और फिर एक झटके से उसकी आंखों से पट्टी खोल दी गई। नजफ ने आस्तगी से चेहरा उठाकर सामने देखा। चंद पल बगौर देखती रही, जब उसकी खामोश नजरों पे सोफे पे पांव फैलाकर बैठा मरवान बिन साद अपनी जगह से उठकर कदम कदम चलता हुआ उस तक आया। वो तकरीबन लगभग 40 या 50 के दरमियान में कहीं था। कनपट्टियों के बाल में हल्की सी सफेदी थी तो बाकी बालों में हल्का सुरमईपन। हम चाहते हैं हमारी चीज हमें वापस मिले, उस करख्त सूरत आदमी ने संजीदा भारी आवाज में कहा, मगर तुरे नजफ अशरफ के सर के ऊपर से गुजर गई। उसको यूं ही बेतासुर खड़ा देखकर पीछे खड़े आदमियों के दरमियान नजरों का तबादला हुआ। वो कागज हमें वापस करो, उसने कहते साथ अपना हाथ उसके सामने फैलाया, मगर उस लड़की को यूं ही बेतासुर खड़ा देखकर दांत पीस लिए। क्या तुम लोग कोई गूंगी तो नहीं उठा लाए? अब के उसने झुंझलाहट से कहा। ला नहीं, कबल इसके पीछे वाले कुछ जवाब में कहते। दुरे नजफ ने सपाट लहजे में कहते सबको ठटका दिया। क्या तुम्हें मोहम्मद अली का पता है? उस सवाल पे नजफ अंदर तक चौंक गई। बाकी तो कुछ समझ न आया, मगर मोहम्मद अली के नाम ने उसे जरूर चौंका दिया। तो यानी उस लड़के के पास जो कागज था उसकी वजह से वो यहाँ थी। सारी बात समझने में उसे लम्हा लगा। ला, उसने फिर एक हरफी जवाब दिया, और अब की बार मरवान बिन साद के चेहरे का हर नक्श तैश ने बिगाड़ दिया। जब्त खोते हुए उसने अपना हाथ उठाया और पूरी कुव्वत से नजफ के दाएं गाल पे दे मारा। थप्पड़ इतना शदीद था कि वो लड़खड़ा के साइड पे मौजूद दीवार से टकरा कर नीचे गिर गई। हाथ पे लगने वाली खराशों को नजरअंदाज करके उसने सहारे से खुद को उठाकर चेहरा फेरा। तभी मरवान बिन साद के नीम रुख को देखकर उसकी रूह फना हो गई। उस शख्स के कान के पीछे से लेकर गर्दन तक जाता वो स्याह निशान उसने कहीं देखा था।
اور یاد آتے ہی در نجف اشرف کی سنہری آنکھیں بے یقینی کے ساتھ اپنے حجم سے کئی گنا پھیلی۔ وہاں کھڑے یہی سمجھے کہ اسے ایک تھپڑ نہیں عقل دے دی، مگر یہ ان کی خام خیالی تھی۔ ایک ہی جست میں اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوتے ہوئے وہ تیز قدموں سے مروان بن سعد تک گئی اور چند پل ان کرخت نکوش کو دیکھتی رہی جو اس کے ظالم اور سفاک ہونے کا چیخ چیخ کے اعلان کر رہے تھے، اور پھر اس کا ہاتھ اٹھا اور پورے وجود کا سارا زور لگاتے ہوئے مروان بن سعد کے چہرے پر جا پڑا۔ پیچھے کھڑے دونوں مردوں نے بندوقیں لوڈ کر کے تان لی، مگر نجف یوں ہی بے خوفی سے چہرہ اٹھائے اس کو اتنے سرد انداز سے دیکھتی رہی کہ اہانت سے سرخ ہوتے چہرے والا مروان بن سعد ٹھٹک گیا۔ اس لڑکی کی جرت گنگ کر دینے والی تھی۔ وہ چند لمحے اس کو تولتی نظروں سے دیکھتا رہا۔ وہ چاہتا تو اسے یہیں گولیوں سے بھون کر کسی کھائی میں پھینک دیتا اور اسے کوئی روکنے اور پوچھنے والا نہ ہوتا، مگر نہیں، یہ لڑکی اس کے بہت کام آ سکتی تھی۔ اسے واپس چھوڑاؤ، اس نے پیچھے حکم کے اشارے پہ کھڑے آدمیوں کو کہہ کر حیران کر دیا، مگر وہ سوال کا اختیار نہیں رکھتے تھے۔ تبھی سر ہلا کر آگے بڑھتے ہوئے بازو سے پکڑ کر کھینچنے کو جیسے ہی ہاتھ بڑھایا، نجف پدک کر پیچھے ہوئی۔ خبردار جو مجھے ہاتھ لگایا، میں خود چل سکتی ہوں، سختی اور تندہی میں اردو میں کہتے ہوئے اس نے بندوق والے کے ہاتھ سے سیاہ پٹی ایک جھٹکے سے لی اور دروازے سے ہو کر باہر نکل گئی، جبکہ پیچھے کھڑے مروان بن سعد نے اپنے گال پہ ہاتھ پھیرا اور پھر اس کے چہرے کو بڑی معنی خیز سی مسکراہٹ چھو گئی۔ باہر در نجف اشرف کا خاموش سفر پھر سے شروع ہوا اور ایک بار پھر جیپ اس کو وہیں خیموں کے مدار سے کچھ فاصلے پہ چھوڑ کے واپس چلی گئی۔ وہ اپنی سوچ میں مگن قدم قدم آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ اسے یقین تھا کہ کسی کو بھی اس کے یہاں سے جانے کا معلوم بھی نہیں ہوا ہوگا۔ اتنا وقت نہیں تھا کہ ایک ایک خیمے میں اس کو تلاشا جا سکے۔ اسے دیر ہی آنے جانے میں کتنی ہوئی تھی، مگر مروان بن سعد جیسے دہشت گرد نے اسے اتنی آسانی سے کیسے جانے دیا؟ وہ بھی اس کرارے تھپڑ کے بعد۔ اس کو تو چاہیے تھا کہ اس کی لاش کسی کھائی میں پھینک دیتا۔ اپنے انہی خیالات میں گم چند قدم آگے ہی بڑھی ہوگی جب سامنے سے نتاشا بھاگتی ہوئی اس تک آئی۔ آپ کہاں تھیں؟ سر حیدر آپ کو کب سے ڈھونڈ رہے ہیں۔ اس کے سوال پر نجف نے بے یقینی سے سر اٹھایا۔ سورج نجف کی پشت پر تھا اور عین نتاشا کی آنکھوں میں لگ رہا تھا، تبھی اس کے چہرے یا اس کے تاثرات کو نہیں دیکھ سکی۔ قبل اس کے جواب میں کچھ کہتی سائیڈ والے خیمے سے ابو تراب غضنفر تیزی سے نکلا۔ یقیناً وہاں بھی نجف کو دیکھنے گیا ہوگا اور اس کے چہرے کا اضطراب یہ بتانے کو کافی تھا وہاں بھی نجف کو نہ پا کر وہ کس قدر گھبراہٹ کا شکار ہے۔ میں کوئی چھوٹی بچی ہوں جو گم ہو جاؤں گی؟ اس کی نظر کے وہاں آنے تک تیزی سے نگاہیں نتاشا تک لاتے ہوئے اس نے کچھ خفگی سے کہا، جبکہ ابو تراب کی جیسے ہی اس تک نظر پڑی تیز قدموں سے ان دونوں تک آیا۔ مس نتاشا، آپ کو ناصر بلا رہا ہے۔ حیدر کے کہے جانے پر نتاشا اس بات میں سر ہلا کر تیزی سے واپس اپنے خیمے کی جانب بڑھ گئی، جبکہ ابو تراب نے اس کو دیکھا اور ٹھٹک گیا۔ سیاہ آنکھوں نے دھوپ کی چبھتی تمازت کے باوجود اس کے سرخ گال کو دیکھ لیا، مگر اس کے غور کرنے سے پہلے ہی نجف مکمل رخ دوسری جانب کر کے لوگوں کو دیکھنے لگی۔ کہاں تھیں آپ؟ اس کے کڑے سوال پر نجف نے ناگواری سے اسے ایک نظر دیکھا۔ آپ میرے پرسنل اسسٹنٹ ہیں؟ طنزیہ لہجہ قدرے اکھڑا ہوا تھا، تبھی ابو تراب کے اندر کوئی کہیں ارتعاش ہوا۔ آپ کو سب ڈھونڈ رہے تھے اور پریشان ہو رہے تھے۔ اپنی طبیعت کے برخلاف اس نے بہت سہولت سے طویل جملہ ادا کیا، مگر نجف کے زخم کھائے دل کو اب صرف اپنا دکھ سب سے بڑا لگتا تھا۔ میں نے کسی کو پریشان ہونے کو نہیں کہا۔ اب بھی جواب سیدھا نہیں آیا۔ ابو تراب کچھ کہے بغیر اس کے دائیں جانب آیا اور خود کو بہت سارا ڈپٹ کر اس کی جانب نظریں اٹھی جو عین سیدھ میں دیکھ رہی تھی۔ ان 3 دنوں میں ابو تراب ان سنہری آنکھوں کی نگاہوں کا مرکز نہیں رہا تھا، مرکز بدل گیا تھا اور اضطراب کو جگہ بنانے میں سہولت ہو رہی تھی۔ کون سے خیمے میں تھیں آپ؟ اس کے تحمل بھرے سوال پر نجف نے گہرا سانس لیا۔ یہاں مجھ سے سوال جواب صرف میری ٹیم یا ایمبیسی کر سکتی ہے، کوئی اور نہیں۔ دیکھے بغیر پھر سے اس کے تفکر کو نظر انداز کر دیا۔ یہاں کے حالات ایسے نہیں ہیں کہ آپ کہیں بھی نکل جائیں۔ ابو تراب کی نصیحت میں مخلصی تھی، لیکن اگر جو وہ محسوس کرنا چاہتی، جس دل کو وضاحت نہ کی گئی ہو، اس پر نصیحت اور مخلصی ضائع ہو جاتی ہے۔ نجف کچھ کہے بغیر اس کے برابر سے جیسے ہی گزرنے لگی، ابو تراب غضنفر اپنی جگہ چھوڑ کر اس کے سامنے آ کر اسے ایک جھٹکے سے رکنے پر مجبور کر گیا۔ وہ ایک قدم دور تھا، مگر پھر بھی نجف کو اس سے دوبارہ ایسے روکے جانے کی ہرگز امید نہیں تھی۔ یہاں آتے ہی اس کے اندر کچھ زیادہ ہی ہمت نہیں آ گئی تھی؟ سنہری آنکھیں ششدر ہو کر اس سنجیدہ چہرے سے ٹکرائیں اور ابو تراب کے چہرے کا ہر تاثر تبدیل ہو گیا۔ آپ کے چہرے پر کیا ہوا ہے؟ جھکی نظروں سے پوچھا جانے والا سوال محشر برپا کر دینے والا تھا۔ آپ نے ہمت بھی کیسے کی میرے چہرے کو دیکھنے کی؟ ضبط کھو کر اس نے جس طرح تڑپ کر کہا، جھکتی سے آنکھوں میں ارتعاش ہوا۔ وہ بار بار اس کی ہمت پر ہی تاک کر حملہ کرنے لگی تھی۔ کسی کی ہمت کو نہیں آزماتے در نجف۔ اس کی مدھم تنبیہ پر در نجف اشرف کا دل سکڑ کر پھیلا۔ اس کی رات کی ہمت نے چہرہ جس تیزی سے سرخ کیا اسے خبر بھی نہیں ہو سکی۔
میرے سامنے آپ کو نظر اٹھانے کی بھی جرت نہیں کرنی چاہیے، اور آپ میرے چہرے تک پہنچ گئے۔ اس کی لہو لہو تلخ بات ابو تراب غضنفر کو مٹی کر دینے والی تھی، مگر در نجف کے طنز کو بڑی خندہ پیشانی سے پی لیا گیا۔ سامنے کھڑے مرد کی کانپتی پلکوں اور جھکتے چہرے کو دھڑکتے دل مگر اطمینان سے دیکھتے ہوئے در نجف ابو تراب غضنفر کا اطمینان رخصت کر رہی تھی اور انجان تھی۔ پلیز، یہ شہر محفوظ نہیں ہے در نجف۔ یوں ہی جھکی نظروں سے استدعا کی گئی۔ اسے معلوم تھا وہ کچھ چھپا رہی ہے، جو بھی تھا وہ معلوم کر لے گا، مگر اسے سمجھانا ضروری تھا، بے شک اس کی بات ایک کان سے سن کر دوسرے سے اڑا دے۔ آپ اپنی فکر کریں مسٹر ابو تراب غضنفر۔ مدھم سرد لہجے کی تنبیہ نے ان جھکی آنکھوں کو اٹھنے پر مجبور کر دیا، اور پھر ہوا یوں کہ سارا میدان ہر طرح کے شور اور زیرو سے خالی ہو گیا۔ سنہری آنکھوں کی زخمی کاٹ دھڑکن چھین لینے والی تھی۔ ابو تراب کا ایسی باغی اور تیش بھری نظروں سے پہلے کبھی سامنا نہیں ہوا تھا۔ وہ پاکستان میں مکمل نام سے پکارنے کی ہدایت بہت چھوٹی پڑ گئی۔ سیاہ آنکھوں کو یہ ادراک ہوا کہ پہلی بے اختیار نظر کے بعد نظر کو قابو میں رکھنے کا حکم کیوں آیا ہے۔ میں اپنی ہی فکر کر رہا ہوں مس در نجف اشرف۔ ان سنہری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اس نے ایک ایک لفظ ٹھہر کر کہا، اور ان آنکھوں کو پھر سے پھیلتے پا کر نظریں پھیر لیں۔ میں کمبر کے آگے جواب دہ ہوں، اسے آپ کی فکر ہے۔ اگلی بات نے تغیراتی فصوں کو بھی غمزدہ کر دیا۔ خود کو اچھی طرح کوستی در نجف اس پر ایک نظر ڈال کر تیز قدموں سے اپنے خیمے کی جانب بڑھ گئی۔ اس کو خیمے سے اندر جاتے دیکھ کر چند پل وہ وہیں کھڑا رہا، اور تبھی اس کے عقب میں برہان نمایاں ہوا۔ مقامی لوگ کہہ رہے ہیں یہاں مروان بن سعد کی جیپ دیکھی گئی ہے۔ اس کی اطلاع پر اسبات میں سر ہلاتے حیدر کرار نے گہرا متفکر سانس بوجھل فضا کے سپرد کیا۔ جو کاغذ تمہیں دیا تھا اس کے مطابق لوکیشن ٹریس ہوئی؟ اس کے سوال پر برہان اس کے سامنے آیا تو خیمے پہ ٹکی نظر کا منظر تبدیل ہو گیا۔ تلاش جاری ہے، انشاءاللہ جلد ہی ٹریس ہو جائے گی۔ برہان کی بات پر اس نے بھی جواباً انشاءاللہ کہا۔ انڈر گراؤنڈ زیادہ فوکس رکھنا۔ اس کی اگلی ہدایت پر برہان چونک گیا۔ اس طرف تو ان کا دھیان ہی نہیں گیا۔ رائٹ سر، ادب سے کہہ کر وہ تیز قدموں سے جیسے ہی آیا تھا ویسے ہی واپس چلا گیا، جبکہ ابو تراب غضنفر کو یہیں کھڑے ہو کر اس ٹیم کا انتظار کرنا تھا تاکہ بحفاظت واپس لے کر جا سکے۔ کس سوچ میں گم یہاں بیٹھی ہو؟ برہان کے سوال پر اس نے چونک کر پیچھے دیکھا۔ وہ چھت کو جاتی سیڑھیوں پر بیٹھی تھی۔ اسے یقین تھا یہاں سوچنے کے لیے کوئی مداخلت نہیں ہوگی۔ کوئی اور آتا تو شاید اسے برا لگتا، مگر وہ برہان تھا۔ اسے دیکھ کر اسے اپنائیت محسوس ہوتی تھی۔ یوں لگتا تھا در نجف اسی پرانے دور میں سانس لے رہی ہے جب اس کے ماں باپ زندہ تھے۔ بس ویسے ہی آہستگی سے کہہ کر اس نے اپنے سے چند قدم دور سیڑھی پہ ہاتھ رکھ کر برہان کو بیٹھنے کا اشارہ کیا، اور وہ مسکرا کر بیٹھ بھی گیا۔ کچھ تو سوچ رہی ہو تم؟ برہان کا لہجہ پر یقین تھا۔ نجف نے چند پل سوچا کہ ایسا کیا پوچھے کہ اسے عجیب نہ لگے اور وہ مطمئن بھی ہو جائے۔ میں اس منقبت کو سوچ رہی ہوں جو ہم نے پرسوں رات سنی تھی۔ اس کی بات پر برہان نے تعجب سے اسے دیکھا۔ اچھا، لیکن کیوں؟ اسے واقعی سمجھ نہیں آئی۔ اس کا ایک جملہ میرے دماغ میں اٹک گیا ہے، مگر اس کا جواب میں جس سے لے سکتی ہوں لینا نہیں چاہتی۔ سیڑھیوں کے عین سامنے بنی کھلی کھڑکی کو دیکھا جہاں سے نیلا آسمان واضح نظر آ رہا تھا۔ ناراضگی ہے؟ برہان نے اتنے یقین سے کہا کہ نجف کو اسے دیکھنا پڑا جو اس سے اچھے خاصے فاصلے پر بیٹھا تھا۔ ناراضگی تو بس میری اور اللہ کی چل رہی ہے، ورنہ نہ میں کسی سے اور نہ کوئی مجھ سے ہو سکتا ہے۔ سیڑھیوں کے سیمنٹ پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے اس نے کہہ کر برہان کو ہنسنے پہ مجبور کر دیا۔ اللہ اپنے بندے سے کبھی ناراض نہیں ہوتا، بندہ ہوتا ہے، برہان نے سہولت سے کہا۔ کچھ بندوں سے اللہ بھی ناراض ہو جاتا ہے۔ در نجف کی آواز دھیمی پڑ گئی۔ تم حیدر سر کے سامنے یہ بات کرتی تو تمہیں ایسا جواب دیتے کہ رب سے ساری ناراضگی دور ہو جاتی۔ برہان نے اس کی سنجیدگی کو محسوس کر کے مسکراتے ہوئے کہا، مگر نجف نہیں مسکرا سکی۔ خیر، کیا بات سمجھ نہیں آئی اس منقبت کی؟ اس کی خاموشی محسوس کر کے برہان نے موضوع تبدیل کرنا چاہا، مگر نجف نے نفی میں سر ہلایا۔ اس بات کو ابھی چھوڑیں، اور ایک بات اور پوچھنی ہے، مگر آپ کے اور میرے درمیان رہے۔ برہان نے چہرہ پھیر کے اس کی سنجیدگی کو دیکھا۔ بے فکر رہو، تمہارے بچپن کی پوچھی گئی باتیں میرے پاس محفوظ ہیں۔ تسلی ایسے دی گئی کہ نجف کے چہرے پہ مسکراہٹ در آئی۔ میں تب 18 سال کی تھی، 8 سال کی نہیں جو میرا بچپن ہی کہہ دیا۔ اس کے برجستہ انداز پر برہان کی ہنسی بھی بے ساختہ تھی۔ جس دن یہاں بم بلاسٹ ہوا تھا اور ایمبیسی میں آگ لگی تھی، اس دن اور کیا ہوا تھا؟ وہ سوال ایسا تھا جس کی یقیناً برہان کو امید نہیں تھی، تبھی کچھ پریشانی سے اس کا سفید چہرہ دیکھنے لگا۔ جو چیز اذیت دینے والی ہو نجف، اس کو دہرا کر اپنے زخم کھرونچ کر تازہ نہیں کرتے۔ برہان کی آواز میں محسوس کی جانے والی نرمی تھی۔ تازہ تو تب ہوں گے جب یہ زخم پرانے ہوئے ہوں، ان سے تو آج بھی اول دن کی طرح خون رستا ہے۔
चेहरा झुकाकर उसने अपने हाथों को देखा जहाँ सड़क पर गिरने से आने वाली खराशें और कल लगने वाली चोट ताज़ा थी। जख्म तभी भरते हैं जब हम उन्हें छेड़ना छोड़ देते हैं, वरना ये सारी जिंदगी नहीं भरते। बुरहान की बात में वजन था। शायद कुछ जख्म मिलते ही इसीलिए हैं कि सारी जिंदगी ताज़ा रहे। आप बताएं ना। उसके इसरार पर बुरहान उसे देख कर रह गया। तुम्हें रेस्क्यू करने के बाद कुछ दिन अस्पताल रखकर तुम्हें मुल्क भिजवा दिया गया और पीछे एम्बेसी के साथ जो स्कूल था वहाँ भी बहुत तबाहकारियां हुई। हम वहीं गए। आग और बारूद की बू तेजी से वहाँ भी फैलती जा रही थी। हैदर सर तुम्हें बचाने के बाद शदीद जख्मी थे, मगर फिर भी उन बच्चों को बचाने दीवाना वार वहाँ भागे, मगर उनको देर हो गई। वो आंखों में ढेरों नमी लिए बुरहान को आहिस्तगी से कहते सुन रही थी। क्या वो बच्चों को नहीं बचा सके? वो क्या ठहरा? नजफ ने डूबकर उभरते दिल के साथ सवाल किया। आधे बच्चों को बचा सके। जब वो मजीद आधे बच्चों को लेकर बाहर निकल रहे थे तभी एक और धमाका हुआ। जख्मी होते बच्चों को तो उन्हें टीम की जानिब नीचे धक्का देकर किसी न किसी तरह ही बचा लिया, मगर खुद बुरहान की बात पर सुनहरी आंखें खौफ से फैली। क्या हुआ उन्हें? ये कांपता सवाल करते हुए उसे खुद भी अपनी आवाज अजनबी लगी। सर हैदर अंदर ही रह गए। धमाके से इमारत गिर गई थी और उनको 2 दिन की तलाश के बाद रेस्क्यू किया गया। वो बहुत ज्यादा जख्मी थे, इतना कि कोई सोच भी नहीं सकता। बुरहान ने ऐसे दुख भरा गहरा सांस लिया जैसे वो दर्दनाक मंजर फिर से उसकी आंखों के सामने ताज़ा हो गया हो। फिर क्या हुआ? उसकी आवाज़ सरगोशी से ज्यादा नहीं थी। तुम्हें मालूम नहीं? कुछ कहता बुरहान ठटक कर रुका। क्या? यही कि हैदर सर को फिर ईरानी हुकूमत हेलीकॉप्टर के जरिए वापस अपने मुल्क ले गई। वहीं उनका कई माह इलाज चलता रहा और कुछ साल वो मेडिकल अनफिट होने की वजह से मुजाहिदीन में शामिल नहीं हो सके। उसने गुफ्तगू समेटते हुए नजफ को हैरान कर दिया। उसे तो मालूम ही नहीं हो सका, बल्कि कैसे मालूम होता? कोई पीछे इराक में उसका रहा ही नहीं था, वहाँ के हालात की खबर देने वाला। वो किस वजह से मेडिकली अनफिट हुए? रुकते दिल को इस तरह से निकालना जरूरी था। तुमने उनके कान में एक छोटा सा आला नहीं देखा? बुरहान के सवाल पर दुरे नजफ अशरफ का सांस हलक में कहीं अटक गया। वो पिस्ते रंग का छोटा सा आला जो उसने मीरपुर में जाने से कभी अबू तुराब गजनफर के कान में देखा था, और जहाँ थप्पड़ मारने पर भी तो वही आला तो उसके कान से नीचे जमीन पर गिरा था। वो हियरिंग एड है। सर हैदर एक कान से अच्छी तरह सुन नहीं सकते। बम ब्लास्ट उनके करीब हुआ था जिसकी वजह से कान का पर्दा डैमेज हो गया। वो मजीद बता रहा था, मगर नजफ का दिल पानी बनकर बह जाने लगा। उसने अबू तुराब और जफर के चेहरे पर थप्पड़ मारा था। वो जिस बारे में हक बजानिब थी खुद को समझ रही थी। उसका मलाल पहली बार दिल में ऐसा जागा कि आंखों में मिर्चें सी भर गईं। दिल को बार आलूद होने लगा। वो कितनी तकलीफ से गुजरा होगा। क्या वो कभी ठीक नहीं हो सकते? उसने किसी उम्मीद का सहारा तलाशना चाहा। सर्जरी से हो सकते हैं शायद, कुछ फीसद चांसेस हैं, लेकिन बुरहान रुका और दुरे नजफ की दुनिया भी रुक गई। लेकिन लबों से आहिस्तगी से फिसला, ये बात मैं भी नहीं जानता। बुरहान उस गमज़दा चेहरे से निगाह हटाकर उठ खड़ा हुआ। मैंने तुम्हें उतना बताया है जितना यहाँ के मुजाहिदीन जानते हैं। अब वो सीढ़ियों पे खड़ा था, मगर नजफ ने चेहरा नहीं उठाया। आपने मुझसे कभी कोई झूठ तो नहीं बोला? चेहरा झुकाए उसने लरजती आवाज में कहते हुए बुरहान को चौंका दिया। चंद लम्हे लगे उसे सोचने में। कभी नहीं, ना मैंने और ना ही हैदर सर ने। उसकी बात कुछ ऐसी थी कि नजफ का अंदर चटक गया। आपको याद है, आप अपने सर हैदर से छोटे थे और अब बहुत बड़े लगते हैं। अपना ख्याल रखा करें, अभी तो जिंदगी जीने के दिन हैं आपके। उसने ऐसी अपनायत भरी सोगवारी से कहा कि बुरहान धीरे से मुस्कुरा दिया। जंग और कत्लो गारत देखने वाले की जिंदगी की रफ्तार बहुत तेज होती है नजफ। बस शहादत की ख्वाहिश है, दुआ करो मैं अल्लाह की राह में शहीद हो जाऊं। आखिरी अल्फाज में ऐसी हसरत थी कि दुरे नजफ अंदर तक लरस कर रह गई। सर उठाना चाहा, अगर आंखों के आगे छा जाती धुन ने ऐसा करने नहीं दिया। मुजाहिदीन की यही तो ख्वाहिश और आखिरी मंजिल होती है, फिर दिल क्यों ऐसे दुखा था? मेरी दुआएं कभी कबूल नहीं होती, और ये दुआ तो मैं कभी नहीं चाहूंगी कबूल हो, इसलिए किसी और से करवाएं। दुखते दिल और लरजती आवाज को बामुश्किल संभाल कर उसने हफ्की से कहा, जबकि उसको उदास सा देखकर बुरहान को एहसास हुआ कि ऐसा नहीं कहना चाहिए था। वो तब भी बहुत जज्बाती और हसास थी और आज भी बहुत जज्बाती और हसास है। ठीक है, मगर हाँ, मेरा सर हैदर से दोबारा मवाजना मत करना लड़की, वो तो सदा बहार हैं। झुककर उसका झुका सर थपथपाते हुए उसने बड़ों किसी शफकत से कहते हुए दुरे नजफ का दिल गुदाज कर दिया। उसे आज अभी अभी एहसास हुआ कि बुरहान भी उससे कंबर की तरह अजीज है।
جن کے ساتھ ہم برا وقت گزارتے ہیں انسان ان کو زندگی کے کسی حصے میں بھی نہیں بھلا سکتا، چاہے صدیاں کیوں نہ گزر جائیں، چاہے بیچ میں مصروفیات آڑے کیوں نہ آ جائیں، وہ انسان کے دل کے خاص گوشے سے کبھی نہیں نکلتے۔ برہان بھی اس کے دل کے ایسے ہی خاص گوشے میں رہتا آ رہا تھا۔ اس کے ساتھ اس نے اپنی بے فکر زندگی کے بہت اچھے اور بہت برے دن ہنستے کھیلتے ہنسی مذاق کرتے گزارے تھے، تبھی تو اتنے سال بعد بھی ایک ملاقات میں ہی بے تکلفی کی دیوار گر گئی تھی۔ برہان خاموش قدموں سے واپس چلا گیا۔ وہ جانتا تھا کہ اسے تنہائی چاہیے جیسے پہلے چاہیے ہوتی تھی، جبکہ نجف گھٹنوں پہ تھوڑے ٹکائے کھڑکی سے نظر آتے نیلے آسمان کو دیکھنے لگی۔ سب کچھ اداس ہو گیا تھا، ہر شے تکلیف دینے لگی تھی۔ اسے وہیں بیٹھے نہ جانے کتنی دیر گزر گئی ہوگی جب کسی کا سایہ اس کے چہرے پر پڑا۔ چونکے بغیر وہ یوں ہی ساکن بیٹھی رہی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ ابو تراب کی آواز پر اس کے دل میں ارتعاش پیدا ہوا اور پھر مکینکی انداز میں چہرہ اٹھایا۔ وہ جو اس کے جھکے سر کو دیکھ رہا تھا، ان سنہری آنکھوں میں تیرتی نمی اور چہرے پر چھائے حزن پر شل رہ گیا۔ چند پل کے لیے اس کے الفاظ گم ہو گئے اور پھر وہی کثافت جھٹک کی سیڑھیاں چڑھتا ہوا اس سے 2 قدم پچھلی سیڑھی پر بیٹھ گیا۔ علی القاسموں کا کیا مطلب ہے؟ ابو تراب نے اس کے اچانک سے کیے جانے والے سوال پر بے یقینی اور کچھ ناسمجھی سے اسے دیکھنا چاہا، مگر در نجف بالکل سیدھ میں دیکھ رہی تھی۔ نہ جانے کیوں اس کے سوال کرنے نے دل کے کسی پوشیدہ حصے کو تقویت پہنچائی تھی، مگر وہ بے خبر نہ سہی انجان تھا۔ قاسم تقسیم کرنے والے کو کہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اے علی علیہ السلام، آپ جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والے ہیں۔ اس نے عربی کے بعد اردو میں ترجمہ کرتے ہوئے نجف کو حیران کر دیا۔ اس نے چہرہ نہیں پھیرا مگر قدرے نیم رخ سے بیٹھی۔ یعنی یہ تو بہت بڑی بات ہے۔ اس کی حیرت کا کوئی انت نہیں تھا۔ وہ جو بہت کم مسکراتا تھا، اس کے چہرے کو ایک مدھم مسکراہٹ چھو گئی جس سے در نجف اشرف تو غافل رہی مگر ہم نہیں۔ وہ سب کچھ بھولے اس سے بات کر رہی تھی اور یقیناً اس کو اس کا احساس نہیں تھا، مگر ایسا ابو تراب غضنفر کو لگ رہا تھا۔ آپ اور میں جانتے ہیں ایسا نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور حدیث میں بیان فرمایا، اگر سب لوگ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی محبت پر جمع ہو جاتے تو اللہ جہنم کو پیدا ہی نہ کرتا۔ اس کی اگلی بتائی گئی حدیث نے در نجف کا سانس ساکن کر کے اسے مسحور کر دیا۔ وہ ذکر ایسا ہی تھا کہ عقل دنگ رہ جائے، انسان مبہوت ہو جائے، یعنی جہنم نام ہی بغض علی علیہ السلام کا ہے۔ ایک اور حدیث میں بھی فضائل مولا علی علیہ السلام کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اے علی، تم سے محبت نہیں کرے گا مگر مومن، اور تم سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق۔ مولا علی علیہ السلام کو قسیم الجنت والنار کہا جاتا ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوا ہے کہ علی علیہ السلام سے محبت ایمان ہے اور علی علیہ السلام سے بغض اور عداوت منافقت۔ آپ جانتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کیوں کہا اور کافر کیوں نہیں؟ وہ جو سانس روکے اس عقیدت سے چور، حلاوت سے پر لہجے کو سن رہی تھی، سوالیہ چہرہ پھیر کے اسے دیکھنے پر مجبور ہو گئی، اور وہ جو اس کے نیم رخ پہ نگاہ جمائے ہوئے تھا، لرز اٹھتی نظریں جھکا گیا۔ منافق کیوں کہا اور کافر کیوں نہیں؟ وہ ان جھکی آنکھوں کو دیکھتے ہوئے بہت مدھم سوال کر رہی تھی، کیونکہ منافق کلمہ گو بھی ہو سکتا ہے، اور اس لیے بھی کہ منافق جہنم کے سب سے نچلے درجے میں یعنی کافر سے بھی نچلے درجے میں پھینکا جائے گا۔ سو جو مولا علی علیہ السلام کا مرتبہ جان کر بھی نہیں پہچانتا، دل میں نفاق کا روگ رکھتا ہے، ذکر علی علیہ السلام سے چڑ جاتا ہے، بدکتا ہے، اسے زیادہ سمجھتا ہے، وہ جہنم کی سب سے گہری کھائی میں دھکیل دیا جائے گا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، آپ اور میں کیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ وہی بات کہی جو اللہ کا فرمان ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی مرضی اور چاہ سے کچھ نہیں کہتے، یہ فضیلت بخشنے والی ذات صرف اللہ پاک کی ہے۔ در نجف کو بھول گیا کہ اس نے اس شخص کے ہاتھوں چوٹ کھائی ہے۔ وہ اس شخصیت کی بات کر رہا تھا جو اس کی زندگی کا انمٹ حصہ تھی، جن کے بارے میں بہت کم جاننے کے باوجود ان کا ذکر خیر اس کے ساتھ ہر قدم پر رہ کر اسے چونکاتا اور متوجہ کرتا آ رہا تھا۔ کیا ایسی اور بھی احادیث ہیں؟ اس نے ان جھکی نظروں کو دیکھ کر چہرہ واپس پھیرتے ہوئے سادگی سے دریافت کرنا چاہا۔ بے تحاشا، بے حساب۔ میں اگر ساری زندگی بیٹھ کر بتاتا رہوں اور آپ ساری زندگی بیٹھ کر سنتی رہیں، تب بھی وہ محبت، وہ فضیلت بیان نہیں ہو سکتی جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مولا علی علیہ السلام سے ہے۔ اس کی بات کچھ ایسی تھی کہ در نجف کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ زندگی بھر کی بات کر رہا تھا۔ کیا در نجف اشرف کو ایسا مقام مل سکتا تھا جس کی بدولت وہ ساری زندگی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب کا ذکر اس شخص سے سنتی رہے؟ مجھے لگتا ہے میں حیدر کرار کے بارے میں مزید جاننا چاہتی ہوں۔
اس کی بات کچھ ایسی تھی کہ ابو تراب نے ٹھٹک کر چہرہ اٹھایا اور گہرا سانس بھر کر چہرہ جھکاتے ہوئے صلوات پڑھی۔ ظاہر ہے در نجف اشرف اس کے بارے میں تو اب متجسس ہونے سے رہی، اس کے سامنے جس معتبر امام اور مولا کی بات ہو رہی تھی اس کے آگے ابو تراب کا غضنفر ہیچ تھا، مٹی تھا، خاک کا ڈھیر تھا۔ حیدر کرار علیہ السلام کو کوئی نہیں جان سکتا، کوئی نہیں سمجھ سکتا کبھی۔ اس کی بات میں ایسی دل گرفتگی تھی کہ نجف کا وجود منجمد ہو گیا۔ آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ اسے نہ جانے کیوں بہت تکلیف ہوئی تھی۔ بات بہت طویل ہو جائے گی در نجف۔ اس نے چہرہ گرائے جس قدر تھک کر اذیت سے کہا۔ در نجف اس کے چہرے پر چھائے اذیت بھرے تاثرات کو نہ سمجھی سے دیکھنے لگی۔ وہ اس کا اب نادانستگی میں کئی بار نام لینے لگا تھا، پر شاید نہیں، یقیناً اس بارے میں اسے ادراک نہیں تھا۔ وہ جانے دیں، میں بس یہ آخری بات مکمل سننا چاہتی ہوں آپ سے۔ چہرہ واپس پھیر کر اس نے اسی بیگانہ لہجے میں کہا جس میں چوٹ کھانے کی آمیزش تھی۔ ابو تراب کا غضنفر کے چہرے کا رنگ تبدیل ہوا، چہرہ جھک گیا، مضبوط شانے مزید جھلک گئے۔ ایک بار مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مجلس میں ایک شخص حضرت سلیمان فارسی علیہ السلام کے پاس آیا اور مولا علی علیہ السلام کی جانب اشارہ کر کے پوچھا، اے ابو عبداللہ، یہ شخص کون ہے؟ سلیمان فارسی علیہ السلام کی نگاہ اس جانب اٹھی اور دیکھا کہ وہ مولا علی علیہ السلام کی جانب اشارہ کر رہا تھا۔ انہوں نے جواب میں کہا کہ میں اس شخص کو نہیں جانتا۔ ان کے پاس ایک اور صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے تھے۔ انہوں نے سلیمان فارسی کی یہ بات سنی تو تعجب زدہ ہوئے اور فوراً اٹھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے، ساری بات بتا کر کہا کہ سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں وہ علی علیہ السلام کو نہیں جانتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور سلمان فارسی علیہ السلام کو اپنے پاس بلا کر پوچھا۔ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ تو آپ کا ہی فرمان ہے۔ اور پھر حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث بیان فرمائی، اے علی، نہ اللہ کو کسی نے پہچانا مگر میں نے اور تم نے، اور نہ مجھے پہچانا مگر اللہ اور تم نے، اور نہ تمہیں پہچانا مگر اللہ اور میں نے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، سلمان نے سچ کہا، تم لوگ علی کی حقیقت کو نہیں پہچانتے۔ سلمان کا مقصد یہ تھا کہ علی کی معرفت تمہارے فہم و ادراک سے بالا تر ہے۔ وہ ایسے ٹھہر ٹھہر کر نرمی سے بول رہا تھا کہ نجف کو لگا وہ سارے زمانے چیرتے ہوئے 1400 صدیاں پیچھے جا کر مسجد نبوی کے احاطے میں بیٹھے یہ سارا منظر اپنی حیرت سے پھیلی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے۔ اس کا تخیل اس قدر مضبوط تھا کہ اس کا سارا وجود کپ کپا اٹھا، کوئی سرد سی لہر اٹھی اور پورے وجود میں سرائیت کر گئی۔ سرد پڑتے کانپتے ہاتھوں کو اس نے بمشکل ایک دوسرے میں پھنسائے، ان کی کپ کپاہٹ کم کرنا چاہی مگر ابو تراب غضنفر کی نگاہوں سے پوشیدہ نہیں رہ سکی۔ اس نے بات کے اختتام میں اس کے لرزتے ہاتھوں کو دیکھا اور پھر نظر تیزی سے اس کے چہرے تک گئی جہاں پسینے کے قطرے دیکھ کر اس کو پریشانی نے آ گھیرا۔ ایسی خنکی والے موسم میں اس کی پیشانی پہ چمکتے قطرے تشویش میں مبتلا کر دینے والے تھے۔ آپ ٹھیک ہیں؟ ابو تراب نے قدرے اونچی آواز میں پوچھا اور نجف جس بری طرح اچھل کر چونکی، ابو تراب کے چہرے اور آنکھوں میں اضطراب چھانے لگا۔ سب ٹھیک ہے؟ اس کو خلا میں گھوٹتا پا کر ابو تراب نے قدرے محتاط سا پکارا۔ میں ابھی وہیں تھی۔ اس کی دھیمی آواز پر سیاہ گھنی بھویں تعجب سے اکٹھی ہوں۔ کہاں؟ اس کا لہجہ گہری فکر کی غمازی کر رہا تھا۔ 1400 سال پہلے مسجد نبوی کے احاطے میں۔ اس کی مدھم سرگوشی نے ششدر رہ جاتے ابو تراب غضنفر کی روح کھینچ لی۔ وہ سیاہ آنکھیں سکیڑے بہت حیرت سے اس کے حیران سفید پڑتے چہرے اور کپ کپاتے ہاتھوں کو دیکھ رہا تھا۔ در نجف اشرف وہیں سے واپس آئی تھی اور اس کا احساس ابو تراب کو اتنا شدت سے ہوا کہ اس کے دل کے نہا خانوں کے اندر تک سنسنی دوڑ گئی۔ نور توحید محمد کا وسیع ہوتا ہے، جو سمجھ میں نہ آئے علی ہوتا ہے۔ آج وہ لوگ حیدر کرار کے بجائے برہان کے ساتھ کیمپس گئے تھے۔ برہان کے مطابق ان کو کوئی ضروری کام تھا مگر نجف کی سماعتیں چوکنا ہو گئیں۔ سب سے پہلا خیال محمد علی کے اس کاغذ کی جانب گیا۔ یقیناً یہی بات ہوگی، تبھی تو مجاہدین محمد علی کو کسی محفوظ مقام دوسرے شہر چھوڑنے لے گئے تھے۔ آج کا دن ان لوگوں کو کوئی پریشانی نہیں ہوئی، سیکیورٹی بڑھا دی گئی تھی مگر پھر بھی ہنگامی صورتحال نہیں پیش آئی۔ ہاں البتہ نجف کا دھیان بھٹک کر ضرور کبھی اس کاغذ کی طرف جاتا، کبھی ان 2 زمین پر گری لاشوں پر، تو کبھی مروان بن سعد۔ اسے اچھی طرح یاد آ چکا تھا کہ اس نے مروان بن سعد کو کہاں دیکھا ہے اور اب اسے کچھ تو کرنا تھا۔ منتشر ذہن کو بار بار یکجا کرنے کی کوشش کرتی مگر جیسے ہی پیشانی سے بہتے خون اور وحشت سے پھٹی آنکھیں اس کی آنکھوں کے سامنے آتی، اسے جھجھری لے کر اپنے آپ کو سنبھالنا پڑتا۔ سارا دن یوں ہی بے دہانی اور عجیب طرح کی پریشانی میں گزرا۔ برہان نے مغرب کے بعد آ کر چلنے کا کہا تو اس نے شکر کا سانس لیا کیونکہ وہ اتنا تھک چکی تھی کہ حد نہیں۔ یوں ہی سب ہنسی مذاق کرتے ہوئے آج پیدل ہی جا رہے تھے
थे क्योंकि बुरहान के साथ बाकी मुजाहिदीन भी थे, तो पैदल जाने में कोई खदशा नहीं था। उनके आगे और पीछे मुजाहिदीन थे, जबकि बाकी लोग दरमियान में चलते हुए बातें करने के साथ साथ मुजाहिदीन को भी अपनी हंसी मजाक में शामिल कर लेते। और मुजाहिदीन तो थे ही बहुत खुश अखलाक। मुजाहिदीन, हिलाल अहमर और रेस्क्यू टीम की इकलौती मेंबर दुर नजफ को आपस में घुलने मिलने के लिए बस एक ही दिन लगा था। वो इस बात से गाफिल आगे बढ़ते जा रहे थे कि किसी ने उन पर नजर रखी हुई है। बुरहान की बात पर हंसती नजफ ने किसी अजीब से एहसास के साथ पलट कर देखना चाहा, मगर आगे से आते फौजियों को देखकर सब रुक गए। वो भी यकीनन उनके साथी मुजाहिदीन के जानने वाले थे। सलाम अलैकुम। करीब आते उन फौजियों और मुजाहिदीन के दरमियान सल्यूट का तबादला हुआ, जबकि उन चारों को सलाम किया गया। सर हैदर आज नजर नहीं आ रहे? एक फौजी ने अरबी में पूछा, मगर उन सबको देखते हुए उसकी निगाह साइड पे देखती नजफ तक गई। कैसी हैं आप? उसके अंग्रेजी में नजफ से पूछे जाने वाले सवाल पर सबके साथ नजफ ने भी चौंकते हुए उसे देखा, जो खुशदिली से मुस्कुरा कर उसके जाने बढ़ा था। फाइन, शुक्रन। वो तो इन फौजियों से नहीं मिली थी। फिर उन सबके चेहरे पर उसे देखते ही दौड़ने वाली शनासाई पर सब ने ही नासमझी से एक दूसरे को देखा। आप मिस नजफ को जानते हैं? अहमद के सवाल पे वो फौजी मुस्कुरा दिया। कैसे नहीं, ये अपने सर हैदर की मिसेज हैं। उस फौजी की अंग्रेजी में दी जाने वाली इत्तला ने जहां उन सबके मुंह हैरत से खोल दिए, दुरे नजफ के सर पर धमाका हुआ। आंखों के आगे नाचते तारों के साथ उसे याद आया कि अबू तुराब के साथ जीप में जाते वक्त जिस सिक्योरिटी चेक पोस्ट पे रुके थे, ये वहीं का फौजी था। सबकी हैरान नजरों पर उसका जी चाहा जमीन फटे और उसमें समा जाए। क्या आप? सबसे पहले चीख नताशा की बरामद हुई। सबने एक साथ चेहरा फेर कर नजफ को देखा, जिसका रंग पहली बार किसी ने उड़ते देखा था। आपको गलत? नजफ ने बड़ी मुश्किल से कहना चाहा। सर हैदर को हमारा सलाम दीजिएगा। अब की बार सबने एक साथ उसे सल्यूट मारकर नजफ को आंखें मीचने पर मजबूर कर दिया। या अल्लाह, इतनी खफत, इतनी शर्मिंदगी। फौजियों के जाते ही सब उसकी जानिब मुतवज्जा हुए, जबकि नजफ ने बुरहान को एक नजर देखकर आस्की में नफी में सर हिलाया। इनको गलत फहमी हुई है, ऊंची आवाज में कहकर तेज कदमों से आगे बढ़ गई। सबने एक दूसरे को मायने खेजी से देखा, जबकि मुजाहिदीन के दरमियान नजरों का तबादला हुआ और फिर सब वापस मंजिल की जानिब चल पड़े। इमारत के करीब पहुंचते ही उनके पास से उन्हीं मुजाहिदीन की गाड़ियां रुकी जो मोहम्मद अली को बहिफाजत छोड़ने गए थे, और सबसे पहली जीप की पैसेंजर सीट से निकलने वाला हैदर कर्रार था। बाकी सब मैदान की जानिब बढ़ गए, जबकि वो उन सबको आते देखकर जैसे ही करीब आया, सबके सल्यूट का जवाब देकर एक नजर नजफ पे डालनी चाहिए, मगर वो तेज कदमों से उसके बराबर से गुजर गई। बेख्तियार पलटकर उसने पीछे देखा और फिर नजर वापस बुरहान और बाकी सब तक गई। सब खैरियत है? उसके सवाल पे जिस तरह उन सबके दरमियान मायने खेज नजरों और मुस्कुराहट का तबादला हुआ, हैदर का माथा ठनका। क्या हुआ? बुरहान की भी अंदर तक उतरती नजरों पर उसे कुछ नासमझी से सवाल दोहराना पड़ा। आप दोनों तो बड़े छुपे रुस्तम निकले। नताशा के मुस्कुराते सवाल पर उसने नासमझी से नताशा को देखा। कौन दोनों? उसके चेहरे पर परेशानी छाने लगी। कहीं मरवान बिन साद ने तो कुछ नहीं कर दिया? आप और मिस नजफ, हमें तो मालूम ही नहीं हुआ कि मिस नजफ आपकी मिसेज हैं। नासिर के तस्दीकी अंदाज पर से आंखों का तासुर जिस तेजी से तब्दील हुआ, बुरहान की नजरों से पोशीदा नहीं रह सका। वो जिसे अपने चेहरे के तासुरात पर हर मुमकिन कमाल और इख्तियार हासिल था। हुकूमती फौज से रास्ते में सामना हुआ। उससे चेहरा फेर कर बुरहान की जानिब देखा कि ये बात कहाँ से सुनी गई है, और फिर गहरा सांस लेकर रह गया। तो इसलिए वो तैश में पैर पटक कर उसके सामने से गई थी, तभी तो उसको कितना बुरा लगा था। हालांकि दुरे नजफ अशरफ तो अबू तुराब और ज़नफर से इससे आगे लरस जाते दिल के साथ सोच भी नहीं सका। मोहम्मद अली को बचाते वक्त मिस नजफ मेरी जीप में थी, वहीं हुकूमती अफवाज को गलत फहमी हुई होगी। हैदर की सरसरी बात पर सबने फिर से एक दूसरे को देखा। अहमद की बहाल होती मुस्कुराहट अबू तुराब ने साफ महसूस कर ली, जबकि बाकी सब अभी भी मशकूक नजरों से उसे देख रहे थे। मजीद कुछ कहे बगैर वो तेज कदमों से वापस इमारत की जानिब बढ़ गया। उसे दुरे नजफ से बात करनी थी जल्द अज जल्द, वरना मामलात संगीन सूरत अख्तियार कर सकते थे। उसके कमरे के बाहर खड़े होकर एक पल को उसने कुछ सोचा, और फिर जैसे ही खटखटाने को हाथ ऊपर किया, अंदर से दरवाजा खोलकर तेजी से बाहर निकलती नजफ उसे और वो नजफ को देखते ही घबरा कर पीछे हुआ। आई एम सॉरी, कुछ बात करनी थी आपसे। उसकी सवालिया संजीदा नजरों पर अबू तुराब ने बामुश्किल कहा, मुझे बुरहान के साथ कहीं जाना है। वो उससे जवाब नहीं देना चाहती थी। नाराज सख्त कबीदा खातिब थी उससे, मगर दिल के एक गोशे की जमीन उस शख्स को देख कर ही पड़ने वाली ठंडी पुवार से नरम होने लगी। दुरे नजफ ने जवाब देने के बाद जाना कि ये उसके इख्तियार से बाहर का मामला है, कहकर पछताने की कोई जरूरत नहीं थी। तभी बराबर से गुजरने लगी। कहाँ? उसके बरजस्ता सवाल की न नजफ को उम्मीद थी, न ही अबू तुराब और ज़नफर को खुद। आप किस लिए पूछ रहे हैं? पलट कर वापस आते हुए उसका लहजा खुद ब खुद सख्त हो गया, जिस पर अबू तुराब ने तेजी से निगाह झुका ली। जरूरी बात करनी है। उसकी बात पर नजफ का चेहरा मजीद सर्द हुआ। अगर तो वही कागज वाली बात है तो मुझे नहीं सुननी, क्योंकि आप कुछ नहीं जानते।
सख्ती से कहकर जैसे ही बराबर से गुजरने लगी, अबू तुराब यूं ही नजरें झुकाए सामने उसके रास्ते में आ गया। नजफ ने लरज उठते दिल के साथ अपने बरवक कदम रोककर उसका संजीदा झुका चेहरा इतने करीब से देखा और उसके देखते ही स्याह आंखें उठी और उन सुनहरी लरजती आंखों के शौक में सख्त होकर रह गईं। वो यहाँ इराक में कुछ ज्यादा ही जुर्रत से उसका रास्ता रोकने लगा था। आप भी कुछ नहीं जानती दुर्रे नजफ। मध्यम आवाज की सरगोशी पे नजफ का सांस रुकने लगा। वो गहरी बात यकीनन किसी और ज़मन में की गई थी। कागज आप ले चुके हैं, अब आप जाने और आपके काम। बड़ी मुश्किल से लहजे पर गिरफ्त मजबूत रखकर सद मेहरी से कहते साथ उसके बराबर से निकलती चली गई। अबू तुराब मुज़फ्फर ने बेख्तियार चेहरा फेर कर उसे तेजी से सीढ़ियां उतरते देखा। जानता था उसे गुस्सा किसी और बात पर है, फौजियों की कही गई पहले वाली बात या कुछ दिन पहले वाली बात। हैदर, मेरी पहली मोहब्बत। उसकी समातों में कोई मध्यम सी फसूं फूंकती सरगोशी हुई, पर वो घबरा कर अपने कान पे हाथ रखता कई कदम पीछे हुआ। सरगोशी जैसे उसकी समातों से टकराकर हर सू बिखर चुकी थी। यूं ही झुकते वजूद के साथ उसने वहां दोबारा देखने की जुर्रत नहीं की, क्योंकि अबू तुराब मुज़फ्फर को उस बातूनी ठंडे मिजाज जमाने से बेखबर और बेपरवाह औरत के असल दुख और तैश की वजह समझ में आ गई थी। वही बात जिससे वो न जाने कब से नजरें चुराता आ रहा था। वापस पलटते अबू तुराब का वही चेहरा नहीं था जो उस दरवाजे तक आने से पहले का था। उस डर और उन अल्फाज ने उसका चेहरा बदल दिया था। और शायद कुछ और भी। आहिस्ता कदमों के साथ वो वापस राहदारी से होता हुआ बाहर निकला। सामने के मैदान में आग जलाकर मुजाहिदीन गिर्द घेरा डाले बैठे थे, पर ये फरागत तभी मिलती थी जब वो दुश्मन को जहन्नम वासिल करके आए। हैदर सर, उसके ख्यालात में दरार बुरहान की आवाज ने डाली। चेहरा फेर कर उसने इमारत की रोशनी में वहां देखा जहां गहरी होती रात में दिन भर की थकान के बावजूद वो सब मौजूद थे। जश्न तो बनता है हैदर सर, है ना? किसी मुजाहिद की इजाजत मांगते सवाल पर अबू तुराब ने इस बात में सर हिलाया, क्योंकि उन्होंने हमेशा की तरह औरतों, बच्चे और बूढ़े बाहिफाजत अपने इलाकों तक पहुंचा दिए थे। हैदर कर्रार उन्हें खुश होने से मना नहीं करता था। तभी खामोशी से जमीन पर बैठ गया। इस वक्त हिलाले अहमद और रेस्क्यू वाले अंदर खाना खा रहे थे या फिर आपसी बातों में मसरूफ थे। तभी हरदम संजीदा रहने वाले मुजाहिदीन के कहकहे बहुत बुलंद थे। कहकहों और शोर की आवाज पर अंदर बातों में मसरूफ नताशा ने खिड़की से बाहर झांका और उसकी आंखें ताज्जुब से खुल गईं। अरे, ये किस खुशी में इतना जश्न मना रहे हैं? उसके हैरत भरे सवाल पर नजफ ने सिर्फ चेहरा फेरा, जबकि नासिर और अहमद ने जगह छोड़कर खिड़की तक आए और उन सबकी आंखें हैरत से वाह हो गईं, क्योंकि सारे मुजाहिदीन शाने से शाना मिलाकर आग की गिर्द घेरा डालकर खड़े हुए और उन सब के देखा देखी वो सब रवायती रक्स करने लगे। दुर्रे नजफ को आगे होना पड़ा, क्योंकि वो सब अबू तुराब मुज़फ्फर को भी घसीट कर अपने मदार में लाना चाह रहे थे। पलट कर उन सब के साथ खड़े होते अबू तुराब मुज़फ्फर ने एक मोहतात नजर तराफ में डाली और उसकी एहतियात और किसी ने देखी हो ना हो, नजफ ने देख ली। अस्करी लिबास में सारी थकावट के बावजूद ताज़ा दम मुजाहिदीन इराक का रवायती रक्स करने लगे थे। आग के निकलते शोलों में बजते दफ ने माहौल में एक अजीब सी गूंज पैदा कर दी। हम भी चलते हैं वहाँ। नासिर के कहने पर अहमद और नताशा तेजी से इस बात पे सर हिलाते हुए जोश से उठ खड़े हुए। आप भी चले ना, नताशा ने उसको वहीं बैठे देखकर कहा। आप लोग जाएं, मैं कुछ देर तक आती हूँ। उसके कहे जाने पर वो मुस्कुराकर अहमद और नासिर के पीछे चली गई। नजफ ने एक बार फिर चेहरा फेर कर खिड़की से बाहर देखा, जहाँ सारे मुजाहिदीन बड़े शौक और जोशो खरोश से इराक, फलस्तीन, लेबनान, शाम और उर्दन का रवायती रक्स कर रहे थे। दफ की आवाज, एक दूसरे के शानों पे बाजू फैलाए एक कतार में खास तरतीब से रक्स करते मुजाहिदीन के कदमों की धमक, बुरहान और बाकियों के कहकहे, जबकि अबू तुराब मुज़फ्फर की मधम मुस्कुराहट। उस रात के मंजर में सब कुछ ताबनाक था, दिल को जकड़ लेने वाला। खुशी और सरमस्ती अपना डेरा वहीं डालकर आग तापते हुए उन मुजाहिदीन का रक्स देखने में महव हो गई। माहौल में खुनकी कल रात की बारिश की वजह से बढ़ गई थी। कुछ देर ही गुजरी होगी जब नताशा, नासिर और अहमद इमारत के मैदान में आए और उनकी आमद पर अबू तुराब को नजफ ने बहुत आहिस्तगी और नामहसूस अंदाज से बुरहान के शाने से हाथ हटाते उस कतार से निकलकर जमीन पर बैठते देखा। बाकी मुजाहिदीन के लिए ये आम बात थी शायद, तभी दफ नहीं रुका, रक्स नहीं थमा। रात का जश्न यूं ही जारी रहा। नजफ तब तक वहीं अबू तुराब की मुस्कुराहट और वो रक्स देखती रही, जब तक रक्स खत्म होने पर हिलाले अहमर वालों की तालियों का शोर ना गूंज उठा। अपनी जगह से उठकर कुछ देर बाद उसने खुद को बाहर जाते देखा। उसके कदम बेख्तियार थे। नजफ, यहाँ बैठो।
اس کو آتے دیکھ کر سب سے پہلے برہان اپنی جگہ سے اٹھا اور نجف اس کی شفقت پر مسکراتے ہوئے آگے آئی۔ اس نے زمین پر اس کے لیے صاف جگہ منتخب کی تھی۔ قبل اس کے وہ زمین پر بیٹھتی، ابو تراب نے سائڈ پتھر سے پڑی چادر اٹھا کر زمین پر رکھتے ہوئے سب کو ٹھٹکنے پر مجبور کر دیا۔ نجف کی جھکتی نظر تیزی سے اس انگوٹھی والے ہاتھ تک گئی جو چادر اچھی طرح بچھا کر پیچھے ہو رہا تھا۔ وہ دونوں باقی سب کی معنی خیز خاموشی اور نظروں سے غافل تھے۔ ابو تراب نے چہرہ اٹھا کر نجف کو نہیں دیکھا۔ دیکھتا تو خفا مگر اندر تک اتر جانے کو تیار آنکھوں سے سامنا ہوتا، اور یہی سامنا وہ نہیں چاہتا تھا۔ آپ سب کو کیا ہوا ہے؟ خاموشی پر ابو تراب نے ناسمجھی سے ان سب کو دیکھا۔ نجف سر جھٹک کر بیٹھ گئی، مگر باقی سب نے وہ نہیں دیکھا جو ابو تراب نے جھکی نظروں سے دیکھا تھا۔ بیٹھنے سے قبل وہ چادر ہاتھ سے سائڈ پر کرنا نہیں بھولی تھی۔ اسے ابو تراب کی نادانستہ کی گئی عنایت بھی نہیں چاہیے تھی۔ آپ نے تو کہا تھا کہ اس فوجی کو غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ نتاشا کے مسکراتے سوال پر بیک وقت ابو تراب اور نجف نے چہرہ پھیر کر ایک دوسرے کو دیکھنے سے ہر ممکن گریز ہی کیا۔ ایسا ہی ہے، ابو تراب نے تائید کی، مگر نہیں جانتا تھا کہ اس بے ساختگی میں کیے جانے والے عمل کے بعد کوئی تسلیم نہیں کرنے والا، مگر اسے اس بات کی خبر نہیں ہو سکی۔ آپ مس نجف کا اتنا ہٹ کر احترام کیوں کرتے ہیں؟ احمد کے سنجیدہ سوال پر سب نے اس کو حیرت سے دیکھا۔ مجاہدین کے چہرے پر ناگواری چھانے لگی۔ انہیں اپنے قائد الجیش کے بارے میں منفی رویے یا بات حد سے زیادہ ناگوار گزرتی تھی۔ درِ نجف میرے دوست کی بہن ہے، اس نے سادگی سے کہا، جبکہ احمد کو سختی سے دیکھتی نجف چونک گئی۔ بس اسی لیے؟ احمد کا کڑا ہوتا سوال سب نے محسوس کیا، بالخصوص ابو تراب غضنفر نے۔ بس اسی لیے؟ عین احمد کی آنکھوں میں سنجیدگی سے دیکھتے ہوئے اس نے کچھ ایسی سختی سے کہا کہ احمد گڑبڑا گیا، مگر درِ نجف کا دل ایک بار پھر رات کی اس خاموشی میں ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو گیا۔ ایک ہی دل تھا تو پھر ہر بار کیوں ٹوٹ جاتا تھا؟ اس نے نہ چہرہ پھیر کر ابو تراب کو دیکھا، نہ ہی چہرہ اٹھا کر باقی سب کو۔ سب کی نظریں اس تک گئیں جو پورے انہماک سے اپنے سیل فون کی اسکرین پر اسکرولنگ کرنے میں مصروف تھی۔ سب لوگ احمد کو گھور کر پھر سے باتوں میں لگ گئے، پھر سے باتوں اور کہکہوں کے شور، اور کسی نے یہ محسوس نہیں کیا کہ کب سے خاموش اپنے سیل فون میں مصروف درِ نجف اشرف نے ایک بار بھی اسکرین سے نظریں ہٹا کر کسی کو نہیں دیکھا تھا۔ اس کی خاموشی اور لاتعلقی صرف ابو تراب غضنفر تک پہنچی، یا پھر برہان تک، جو کسی نہ کسی حد تک درِ نجف کے اندر پنپتے اس جذبے سے کئی سال پہلے ہی واقف ہو گیا تھا، تب جب وہ محض 18 سال کی تھی۔ درِ نجف کو پھر ساری آوازیں آنا بند ہو گئیں، یا اسے اس کے بعد کچھ سنائی نہیں دیا۔ یاسیت سے فون کی اسکرین دیکھتے ہوئے اسے اتنی دور عراق کا سفر رائے گاں جاتا محسوس ہونے لگا، اور یہ منفی کیفیت اس پر یکسر پہلی بار طاری ہو رہی تھی۔ اسے یہ بھی احساس نہیں ہو سکا کہ اسے ٹھنڈ لگ رہی ہے، وہ جو سردیوں کو سخت ناپسند کرتی تھی، اور اب ٹھنڈی ہوتی آب و ہوا اس کی رنگت سفید کر رہی تھی۔ مس نجف، آگ کے قریب ہو جائیں۔ نتاشا کی آواز پر اس نے چونک کر چہرہ اٹھایا تو اندازہ ہوا کہ کافی دیر سے گردن جھکائے بیٹھی ہے۔ سر اٹھانے پر اسے جو پہلا احساس ہوا وہ ٹھنڈ کا ہی تھا۔ نتاشا اس کے دائیں جانب بیٹھی ہوئی تھی۔ نہیں، میں آگ سے دور رہنا چاہتی ہوں۔ ایک دزدیدہ نگاہ جلتے شعلے پہ ڈال کے اس نے مدھم سا کہا۔ نتاشا کو تو سمجھ نہیں آئی، کیونکہ وہ کہہ کر باقی سب سے باتوں میں مصروف ہو چکی تھی، مگر ابو تراب نے ضرور اس کی نظروں کے تعاقب میں چٹختی لکڑیوں اور جلتی آگ کو دیکھا، اور پھر کسی خیال سے چونکتے ہی اس کی نگاہ واپس سنہری آنکھوں تک گئی، جن میں بھڑکتے شعلوں کا عکس جھلملا کر انہیں دہکتے سورج کے مانند اجاگر کر رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ آگ کی لپٹ اس تک پہنچ کر اسے بھی اپنے گھیرے میں لیتی، اس نے زاویہ نظر بدل لیا۔ برہان اب باقی مجاہدین کی فرمائش پہ کھڑا ہو کر ایک عربی منقبت پڑھنے لگا، جو عرب اور بالخصوص فلسطینی اور یمنی لوگ بہادری، غیرت، جذبہ ایمانی اور للکار کو بیدار رکھنے کے لیے جنگوں کے زمانے میں اپنے قدم زمین پر مضبوطی سے جمانے کے لیے پڑھتے ہیں۔ مگر نجف کا دھیان وہاں نہیں تھا، تبھی اس کی آواز پر روشن الاؤ سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا، جس کے ساتھ باقی مجاہدین بھی ہم آواز جوش سے پڑھنے لگے تھے۔ نجف نے ساری سوچیں جھٹک کر دل و ذہن کو اس ہر فکر سے آزاد منظر میں حاضر کیا۔ ایک مجاہد تب سنبھال کر بیٹھا، پہلے سے بھی زیادہ عزم سے بجانے لگا تھا۔ اس نے اندر اترتے گہرے سناٹوں کو نظر انداز کر کے دھیان وہاں لگا لیا جہاں کا جوش دیکھنے لائق تھا۔ اے نسلوں کے جد امجد، اے وہ جن میں کمالات جمع ہیں، اے اپنے حسن میں سب سے حسین، آپ کا جمال بے مثال ہے، آپ 14ویں کے چاندوں پر بھی فائق ہیں، سارے چاند ستارے آپ ہی کے نور سے منور ہیں۔ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا مشتاق ہوں۔ ان سب کی جوش سے آوازیں بلند سے بلند تر ہوتی جا رہی تھیں، اور ان آوازوں میں شامل ہوتی مدھم مگر سحر انگیز برابر سے آتی آواز بھی شامل ہونے پر نجف نے مسرور ہو کر چہرہ پھیرا۔ آپ کی چوکھٹ پر آنسو بہتے ہیں، ہم نے پختہ نیت کر لی ہے اور ہم آپ ہی کے حضور آئے ہیں۔
اے حسین علیہ السلام کے نانا۔ سب مجاہدین ایک ساتھ دل کے مقام پر ہاتھ رکھتے ہوئے جھکے اور در نجف اپنا سارا غم اور رائگانی بھولے اس رات پہ صحت طاری کرتی آوازوں کو سن رہی تھی۔ اس نے دل ٹوٹنے کی تکلیف ایک بار پھر نظر انداز کرتی، پلکیں جھپکائے بغیر وہ ابو تراب غضنفر کے چہرے پر درآتی مسکراہٹ دیکھ رہی تھی۔ اور کیوں دیکھ رہی تھی؟ سبب رنجور کر دینے والا تھا۔ ہمارا شوق بہت بڑھ چکا ہے۔ شیر حیدر کرار کی ہیبت آگ پر بھی غالب ہے۔ علی طٰہٰ کا دروازہ ہیں اور طٰہٰ اللہ کا دروازہ ہیں۔ میں دل کی فریاد لیے عرض کرتا ہوں۔ ایک دم دف رکا اور سب مجاہدین نے اپنا چہرہ جھکا لیا۔ نہ جاننے والوں نے نہ سمجھی سے دیکھا اور تبھی برہان کے اگلے جملے سے دف کی تھاپ روک دینے کی وجہ سمجھ آئی اور دل گداز ہو گئے۔ سیدہ زہرا بتول کے وسیلے سے، اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دختر گرامی، ہماری امیدیں پوری کر دیجیے۔ در نجف کا دل یوں دھڑک اٹھا جیسے پسلیاں توڑ کر باہر نکل آئے گا۔ کیا کبھی وہ ایسے جذبے، منت، عقیدت سے کچھ مانگ سکے گی؟ کیا اس میں اتنی جرت تھی، وہ جو ابو تراب کی جرت کو للکارتی آ رہی تھی؟ دف کی آواز جو رکی تھی ابھی بھی واپس نہیں چلی، وہیں ٹھہری رہی۔ آپ کی راہ دکھانے والی دختر زینب اور سیدہ نفیسہ کبریٰ اور حسن منیر، آپ سب بہترین آل ہیں۔ دف کی آواز پھر سے شامل ہو گئی۔ مجاہدین کی آواز بتا رہی تھی کہ جذبہ ایمانی تازہ ہو چکا ہے۔ ہم نے نذرانہ پیش کیا ہے ان پاکیزہ خوشبو والی ہستیوں کی خدمت میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام، وہ صاحب حسن بے مثال ہیں۔ منقبت کے اختتام کے بعد زور و شور سے صلوات پڑھی گئی اور پھر سب کچھ مزید باتیں کرنے کے بعد اٹھ کھڑے ہوئے۔ نجف اٹھتے ہوئے برہان تک آئی جو بجھتی آگ پر مٹی ڈال رہا تھا۔ آج تو آپ کو جانے دیا ہے، کل میرے ساتھ چل رہے ہیں آپ۔ اس کی مصنوعی تنبیہ پر برہان نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا اور پھر وہ خود بھی مسکراتے ہوئے اندر عمارت کی جانب بڑھ گئی، اس بات سے بے خبر کہ کل کا دن کون سی نئی قیامت اس کے لیے لائے گا۔ وہ اس قیامت سے بے خبر تھی جو اس کے پیچھے ہی دبے پاؤں چلی آ رہی تھی اور جو اسے اپنے رب سے مزید دور کچھ اور خفا کرنے والی تھی، مگر اسے ذہن، دل اور نگاہ میں ابو تراب غضنفر کی مدھم مسکراہٹ گویا ثبت ہو کر رہ گئی تھی، اس نفی کے باوجود جو اس کے لیے کی گئی تھی، اس فریب کے باوجود جو اسے دیا گیا تھا۔ در نجف اشرف نے اس رات ابو تراب غضنفر کو پھر نئے سرے سے آنکھ لگتے اور صبح آنکھ کھلتے تک سوچا، حالانکہ جانتی نہیں تھی کہ اس کی سوچ کا دھارا بدلنے کا وقت قریب آ لگا ہے۔ فصیلے شب میں رہی گونجتی ہنسی اس کی، کئی گلاب چنے میں نے سحر ہونے تک۔ اگلی صبح کی فضا میں بھی کچھ باسی، کچھ زرد کر دینے والا تھا۔ رات کی خنکی فضاؤں میں شامل ہونے کے باوجود ایک بوجھل کر دینے والی کیفیت در نجف پر کیمپس میں مریضوں کو دیکھتے ہوئے بھی طاری رہی اور اس جذبے کو وہ کوئی نام نہیں دے سکی۔ سیل فون کی میسج ٹون بجی اور برہان کے نام سے سیو نمبر سے آتے میسج کو دیکھتے ہی اس کے چہرے کو تھکان سے بھرپور مسکراہٹ چھو گئی۔ آخری مریض دیکھنے کے بعد بیگ پہنتے ہوئے وہ تیز قدموں سے نتاشا تک آئی۔ مس نتاشا، میں برہان کے ساتھ بازار جا رہی ہوں، کچھ دیر میں آتی ہوں۔ وہ پہلے ہی نتاشا کو بتا چکی تھی اور اس کی بھی کچھ ضروری چیزوں کی لسٹ کل رات ہی لی تھی، تبھی اس کے سب دیکھ لینے کی تسلی پر وہ تیز قدموں سے باہر آئی۔ سامنے ہی برہان باقی مجاہدین کے ساتھ کھڑا تھا۔ برہان، وہ تیز قدموں سے اس تک آئی۔ آج ساری ٹیم باقی مجاہدین کے ساتھ آئی تھی، جبکہ برہان اور حیدر کرار اپنے کسی ضروری کام سے گئے ہوئے تھے، اسی لیے برہان کو دوپہر میں دیکھتے ہی اس کو بہت خوشی ہوئی۔ چلیں۔ برہان اس کے آنے پر مجاہدین سے بات کر کے اس کی جانب بڑھا، جبکہ نجف باقی سب مجاہدین سے سلام دعا کر کے برہان کے ساتھ کیمپس کے میدان سے نکل کر موصل کے اندرونی گلیوں کی جانب چل پڑی۔ ویسے حیدر سر کے ساتھ جانا چاہیے تھا تمہیں۔ برہان کی بات پر اس نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ اس کے ناراض لہجے پر برہان نے بمشکل اپنا چہرہ سنجیدہ رکھا۔ وہ تمہاری حفاظت اچھے سے کر سکتے ہیں، تم جانتی ہو نا، مروان بن سعد تمہارے خون کا پیاسا ہوا پھر رہا ہے۔ وہ جو کچھ کہنے والی تھی، برہان کی آخری بات پر اس کے چہرے پر ایسے پتھریلے اور سخت تاثرات چھا گئے کہ اگر برہان دیکھ لیتا تو شل ہو کر ٹھٹک جاتا، مگر وہ محتاط قدموں سے چل رہا تھا۔ میں اپنی حفاظت زیادہ اچھے سے کر سکتی ہوں برہان۔ اس کی سنجیدگی پر برہان نے چہرہ پھیرے اسے دیکھا۔ ہر کوئی کر سکتا ہے، مگر اللہ کے ساتھ بندوں کی مدد بھی انسان کو چاہیے ہوتی ہے، برہان نے نرمی سے کہا۔ نجف کے جواب دینے سے قبل ہی وہ شور اور بھیڑ والے بازار میں داخل ہو چکے تھے۔ ویسے بازار آنے کی اتنی جلدی کیوں تھی؟ برہان نے اس کی بڑھتی دلچسپی کے ساتھ کبھی ایک سٹال پر جاتے دیکھا تو کبھی دوسرے۔ میرے اور رومی کے صرف دو شوق ہیں، اسٹریٹ فوڈز اور سٹالز شاپنگ۔ اس کا سارا مزمحل موڈ وہاں کی چیزیں دیکھ کر بہتر سے بہترین ہونے لگا۔
हमारे वापस जाने के दिन करीब आ रहे हैं, तो बहुत कुछ यहाँ से लेकर जाना है। अचानक उसे लगा धूप और उसके दरमियान कोई आया है। तभी मुस्कुराते हुए बोल के पलटी, मगर बराबर खड़े शख्स को देखकर उसकी जिस तेजी से मुस्कुराहट सिमटी, वो मुकाबिल किसी आंखों ने बहुत गौर से देखा। बुरहान! उससे तेजी से नजरें हटाकर उसने अपने इतराफ में देखा। तभी बुरहान उसको कदरे आगे वाले स्टॉल से कुछ देखता नजर आया। अबू तुराब गज़नफ़र ने उसकी नजरों के ताक़ुब में बुरहान को देखा। अपने से बड़े को बेतकल्लुफ़ी से नहीं पुकारते। उसके बेगाने चेहरे को देखे बगैर उसने जिस तरह नजफ को बावर करवाया, उसका घड़ी उठाता हाथ थम गया। किसी कदर हैरानगी से उसे देखा। इसकी झुकी निगाह स्टॉल्स पर मौजूद खूबसूरत मर्दाना घड़ियों पर थी। अच्छे खासे बड़े तो आप भी हैं। उसके बर्जस्ता कहे जाने पर घड़ियों को देखती निगाह उस तक गई जो उसको ही सारे जमाने की संजीदगी लिए देख रही थी। अच्छे खासे पर जो जोर दिया गया था, वो चेहरा सुर्ख और नजरें चुरा लेने पर मजबूर कर देने वाला था। नजफ को लगा वो अब तो कोई तरदीद करेगा, वजाहत देगा, मगर उसकी खामोशी पर उसकी मायूस नजर स्टॉल के टेबल तक वापस गई और अबू तुराब के हाथ तक जाकर रुक गई। वो स्टॉल से झुककर घड़ियां देखने लगा था। एक उंगली में सफेद रंग की अली वलीउल्लाह अंगूठी थी, तो दूसरी में वही संगे हदीद वाली जो उन दोनों को बेक वक्त पहली नजर में अच्छी लगी थी। सर झटक कर वो बाकी घड़ियां देखने लगी। कंबर को नेवी ब्लू रंग पसंद है। उसको सिल्वर घड़ी उठाते देखकर अबू तुराब ने बर्जस्ता कहा, हालांकि कहना नहीं चाहिए था क्योंकि जाहिर है वो उसका भाई था। उसे अपनी जबान और नजर की शदीद हिफाजत की जरूरत थी। एक पल को साकिन होती नजफ ने मुखालिफ सिमत देखा। बुरहान! उसकी पुकार पर इर्द गिर्द का जायजा लेते बुरहान ने चौंक कर उसकी तरफ देखा और उसके बराबर खड़े हैदर करार को देखकर तेज कदमों से उस तक आकर सल्यूट मारा। बहुत अच्छी हिफाजत कर रहे हो बुरहान, गो कि उसने अरबी में कहा, मगर उसकी संजीदगी और बुरहान का झुकता सर देखकर नजफ को नए सिरे से तैश आने लगा। बुरहान, ये घड़ी देखें, अच्छी है ना? उसने मौद्दब खड़े बुरहान को अपनी जानिब मतवज्जा करके घड़ी उसकी जानिब बढ़ाई। बुरहान ने एक शर्मिंदा नजर बेतासुर चेहरे वाले अपने हैदर सर पर डाली। बहुत अच्छी है, बुरहान ने लिए बगैर जबरदस्ती मुस्कुरा कर कहा, क्योंकि खुद पर उसे हैदर की सख्त नजरें महसूस हो रही थी। तुफ है उस पर वो जो स्टॉल्स देखने लगा था, जबकि उसको हैदर ने कितनी सख्ती और मान से दुरे नजफ की हिफाजत और ध्यान रखने का कहा था। ये मैं आपके लिए ले रही हूँ। नजफ की अगली बात पर साइड पे खड़े हैदर करार के सपाट तासुरात में तब्दीली आई। ठटक के उसने मुस्कुरा कर घड़ी लेकर पहनते बुरहान और नजफ के मुस्कुराते चेहरे को देखा। कहीं अंदर कुछ उठा था, मगर उसको पहचानने और कोई भी नाम दिए बगैर उसने निगाहों को फेर लिया। बुरहान और वो पैसे देने के लिए लड़ने लगे। उस तक आवाजें आ रही थी उनकी तकरार की, मगर वो चेहरा फेरे खड़ा रहा। तभी उसकी निगाह चंद कदम दूर खड़े बच्चे तक गई, जिसके हाथ में मौजूद सामान किसी राहगीर का धक्का लगने से गिर गया था। कबल इसके कि वो उस जानिब कदम उठाता, उसने अपने बराबर खड़ी औरत को सारी तकरार भूलकर उस बच्चे की जानिब लपकते देखा। वो आगे नहीं बढ़ सका। दुरे नजफ चुपकर बैठते हुए उस बच्चे के कपड़ों से मिट्टी झाड़ने लगी। बुरहान और उसने बच्चे का सामान उठा कर दिया। उसका शुक्रिया अदा करता हुआ बच्चा अगली गली में चला गया। नजफ और बुरहान वहीं खड़े कोई बात करने लगे। तभी अबू तुराब को कुछ अजीब महसूस हुआ। उसने एक मोहतात गहरी नजर अतराफ में डाली। करीबी स्टॉल से कोई चीज उठाने को झुकती, कुछ कहती नजफ के बराबर से कोई गुजरा और तेज धार शय थी जिसने उसके हाथ से टकराते ही जख्मी कर दिया। नासमझी से तकलीफ को बामुश्किल दबाए अपना हाथ देखने को झुकी और जमीन पर गिरते खून के कतरे देखकर एक लम्हे को हैरत से हथेली में लगे चाकू के गहरे घाव को देखा। पास से गुजरते हुए किसी ने बहुत महारत से उसके हाथ पर गहरा कट लगाते हुए यूं होशियारी और महारत से गुजरा था कि किसी को तो क्या नजफ तक को एहसास नहीं हो सका। और फिर नजफ ने अपने से दो कदम के फासले पर जमीन पे अचानक से कतरा कतरा और फिर तेजी से खून गिरते देखा। रुकती सांस के साथ वो चेहरा आस्तिकी से उठाने लगी। निगाह सामने 2 कदम के फासले पर अस्करी लिबास में मलबूस बुरहान तक गई और उसके गुर्दे के पास से पानी की तरह निकलते खून को देखकर उसकी आंखें शशतर हो गईं। बेख्तियार घुटते दिल से उसने नजरें मजीद ऊपर की और बुरहान को देखा, जिसके चेहरे पर शदीद तकलीफ के आसार थे, मगर नजफ से बेनियाज वो चेहरा फेरे जैसे इस हरकत करने वाले को देख रहा था। नजफ ने चीख कर उसे या पीछे खड़े अबू तुराब को पुकारना चाहा, मगर आवाज जैसे हलक में घुट कर रह गई। सुन पड़ते आसाब से दुरे नजफ बुरहान के चेहरे को देखे गई और फिर वो हुआ जिसका उसने कभी तस्वुर भी नहीं किया था। अपनी खुली आंखों के सामने दुरे नजफ अशरफ ने साइड से आकर सनसनाती हुई स्नाइपर की गोली को बुरहान की कनपट्टी के आर पार होते देखा। खून का एक फवारा था जिसने करीब खड़ी दुरे नजफ के चेहरे और कपड़ों को दागदार कर दिया, मगर उससे भी दर्दनाक बुरहान को बगैर किसी आवाज के कटे दरख्त की तरह गिरते देखना था। वो अपनी पूरी हस्ती समेत धड़ाम से जमीन पर
आ गिरा। अबू तुराब गजनफर ने भागकर अपनी बेड से पिस्तौल निकाला, मगर तब तक देर हो चुकी थी। बुरहान पर हमला होना किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था, शायद तभी किया गया था। बुरहान के गिरते ही और स्नाइपर की गोली की आवाज पर सारे बाजार में कोहराम बरपा हो गया। वैसा ही शोर और चीखो पुकार जैसे मोहम्मद अली को गोली लगते वक्त मचा था। लट्टे की मानिंद सफेद पड़ते चेहरे और ठंडे यख वजूद के साथ उसने नजरें झुकाकर नीचे देखा जहां बुरहान गिरा था और उसकी कनपट्टी के दोनों अतराफ में बने सुराख से खून उबल कर निकल रहा था। उसकी आंखें खुली हुई थी, मगर उनमें कोई तकलीफ रकम नहीं थी, ना ही मौत को देखकर वो सदमे से फटी हुई थी। नजफ की सिसकी निकली और तभी अबू तुराब का सनफर उसके ऐन सामने आते हुए उसकी राह में हायल हो गया। उसकी पुश्त के पीछे बुरहान का ठंडा पड़ता वजूद छुपते ही दुरे नजफ की आंखों की सतह के आगे अंधेरा छाने लगा। दुरे नजफ! उसको लड़खड़ाते पाकर अबू तुराब और सनफर को उसे बहुत एहतियात के साथ शानों से थाम कर सहारा देना पड़ा, मगर उसे कुछ सुनाई और दिखाई नहीं दे रहा था। वो बुरहान का बेजान हो चुका वजूद था जो उसकी आंखों में सख्त होने लगा। वही बुरहान जिसे दुरे नजफ अशरफ भाई कहती नहीं मगर समझती थी, जिससे रिश्ता इतना पुराना था कि सालों बाद भी मिलते हुए तकल्लुफ की हर दीवार उसने गिरा दी थी। और वही बुरहान जिसने कल उसके सामने शहादत की ख्वाहिश की और आज कैसे उसकी दुआ कबूल भी कर ली गई। उसकी आंखों की सतह पर आंसू जमा होने लगे। दुरे नजफ अशरफ ने भी तो कल एक दुआ की थी ना, तो उसका क्या हुआ? वो दुआ कहाँ गई? वो दुआ यकीनन रद्द हो गई। तभी तो जमीन पर बुरहान वारिस की बेजान लाश पड़ी थी। दुरे नजफ! उसकी शशदर आंखों को इस्तराब से देखते हुए उसने दुरे नजफ का शाना हिलाया, मगर वो उसकी पुकार और गिरफ्त से बेखबर थी। उसको यूं ही शानों से थाम कर साइड पर पकड़े लकड़ी के स्टूल पर बिठाया। नजफ यूं ही साकित आंखों से बुरहान के साकित वजूद को देखे गई, हालांकि उसके सामने जमीन पर बैठता शख्स मंजर में रुकावट था। अबू तुराब ने दिल गिरफ्ता दिल से बुरहान को देखा और फिर लरसता हाथ उठाकर उसके चेहरे तक ले गया। उन खुली एक तरफ को देखती आंखों को देखते साथ उसने आंखें बंद करके चेहरा झुकाया और जिस पल उसने भारी दिल टूटती आवाज लरसते वजूद के साथ इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़कर अपने साथी मुजाहिद बुरहान की खुली आंखें बंद की, उसी पल सामने से भाग कर आते मुजाहिदीन और हुकूमती फौज ने ये जान लिया कि मुजाहिद बुरहान वारिस को शहादत नसीब हो चुकी है। रूह उसके वजूद से निकलकर आसमान की वसतों को परवाज कर गई है। बाजार खाली हो चुका था। सारे मुजाहिदीन और हुकूमती अफवाज के अरकान ने हाथों में थाम रखी बंदूकें सीधी की और पुरजोर सल्यूट मारकर चेहरे बेक झुका लिए। वो सारे दुरे नजफ से गाफिल अपने लश्कर के सिपाही के गम में निढाल चेहरा झुकाए रखे खड़े रहे। अबू तुराब ने झुककर बुरहान के बेजान वजूद को हाथों में उठाया और उठ खड़ा हुआ। एक नजर बेदम बैठी मुसलसल जमीन को घुटती नजफ पे डाल के वो बुरहान को लिए सामने खड़ी जीप तक गया और एहतियात से पिछले हिस्से में लटाया। चंद पल उसका चेहरा देखता रहा, जिससे खून का आखिरी कतरा तक लम्हे में ही निचुड़ गया था, और फिर आहिस्ती से उसकी पेशानी पे झुकते हुए उसे होंठों से छू कर पीछे हुआ। मजरूह होते आसाब को मुश्किल संभाले बुरहान वारिस के वजूद पर सफेद चादर डाली। वो पीछे हुआ और फिर कनपट्टी तक अंगूठी वाला दायां हाथ ले जाके पूरे जोशो जज्बे, सताइश और एहतराम से सल्यूट मारा। मुजाहिदीन और फौजी जीपों में सवार हुए, क्योंकि उन्हें जनाजे और तदफीन के लिए हेडक्वार्टर में इत्तला देनी थी। खामोश फिजा में गाड़ियों के स्टार्ट होने की आवाज सुनी और जबकि बाद दीगरे सारी गाड़ियां आगे पीछे वहां से निकलते ही इराक के उस शहर मौसल के बाजार में मौत का सन्नाटा पीछे छोड़ गए। अबू तुराब गजनफर ने गाड़ियों की निगाहों से उजल होते ही चेहरा उठाकर आसमान को देखा, जहां से वो मध्यम सी धूप भी अब जा चुकी थी, यानी आसमान भी किसी वक्त बरस जाने को तैयार था। सफे मातम बिछने का वक्त करीब आ लगा था। उसी वक्त आसमान से पानी की एक बूंद, एक आंसू की सूरत फलक की आंख से निकलकर अबू तुराब के चेहरे पर फिसल गई। चेहरे पर हाथ फेरते हुए अबू तुराब ने चेहरा वापस नीचे किया तो मुतफक्किर निगाह साइड पे बेहिस्सो हरकत बैठी नजफ तक गई। उसके आंसू ना निकलते देखकर फलक के सब्र का पैमाना लबरेज होकर छलक उठा और फिर मतवातिर बारिश के कतरे गिरने लगे। थकता सांस लेकर वो आहिस्ता कदमों से उस तक आया, जिससे तेज तर होती बारिश भिगोने लगी थी, मगर वो उससे बेपरवाह बेहिस होकर चेहरा नीचे किए अभी तक वहीं देख रही थी जहां बुरहान गिरा था, और अब नहीं था मगर उसका खून मौजूद था, जिसे बाजार का पानी तेजी से बहाकर आगे ले जाने लगा। उस खून को यूं तहलील होता देखकर उन दोनों नफूस के दिल टूटकर किरची किरची हो गए। फिजा में फैली खून और बारूद की खुशबू मगर बारिश नहीं मिटा सकी थी। अपने अस्करी शर्ट के बटन तेजी से खोलकर उसने शर्ट उतार के
दुर नजफ की शानों पर फैला दी। वो वाटरप्रूफ यूनिफॉर्म था जिसकी जरूरत इस वक्त दुर नजफ अशरफ को थी। अब अगर खामोश सुनसान हो चुके बाजार की गली के कोने से या उसी दूर खड़ी बुलंद इमारत से देखा जाए जहाँ से स्नाइपर बरदार ने गोली दागी, तो हमें एक औरत उस बरसती बारिश में साकित और जामिद, चेहरा झुकाए, सफेद कुर्ता शलवार के ऊपर फौजी शर्ट शानों पर फैलाए बैठी नजर आएगी। उसके सर पर आम दिनों से हटकर सफेद स्टॉलर था, मगर पानी से भीगकर चमकते बाल उसमें से नजर आ रहे थे। जबकि उसके साइड पर मगर करीब स्याह हाफ स्लीव्स गोल गले वाली शर्ट में खड़ा मर्द नजर आएगा जिसने अपनी थकावट और हसन से चूर आंखें उस औरत पर जमा रखी थी। नजर का ठहराव इस बार मुस्तनद, मजबूत और साकिन था। दुर नजफ। बारिश के शोर में उसकी भारी पुकार दब गई। नजफ ने उस दिलगीर आवाज को सुनने के बावजूद चेहरा नहीं उठाया, क्योंकि उसने अपनी आंखों के साथ दुआ को एक बार फिर रद्द होते, जिंदगी को फिर से बुरी तरह मात खाते देख लिया था। तो ये आज साबित हो गया कि मौत चाहे हादसाती हो या शहादत की, इतनी बेयकीनी से दबे कदमों आकर इंसान को घेरे में लेती है कि खबर भी नहीं होती, संभला तक नहीं जा सकता। ये 5वां कत्ल था जो दुर नजफ ने अपनी खुली आंखों और मुकम्मल हवास के साथ देखा था। एक एक करके लोग बिछड़ते चले गए। ये क्या हुआ कि वक्फे मातम नहीं मिला।